क्लास 7 इस्लामियात। आज हम पढ़ेंगे सबक दुआ की अहमियत और फजीलत। दुआ के लफ्ज़ी मायने हैं पुकारना, यानी अपने रब को पुकारना, अपने रब से इल्तिजा करना, उससे मांगना। दुआ इबादत का निचोड़ है, मोमिन का हथियार है। बंदे का अपने रब के सामने आजिज़ी और इनकसारी का इजहार है। दुआ इंसानी फितरत का हिस्सा है। जब मसाइब और आजमाइशें चारों तरफ से घेर लें तो हाथ अपने रब के हजूर उठ ही जाते हैं, क्योंकि इंसान जानता है इन मसाइब से, इन मुश्किलात से सिर्फ उसके रब की ज़ात ही है जो उसे निकाल सकती है। दुआ करने से इंसान को इत्मीनान नसीब होता है। दुआ मांगने की फजीलत। अल्लाह ताला ने हमें ज़रूरियात के पूरा करने का जो सबसे ज़्यादा कारगर तरीका बताया है, कारगर यानी मौसर मुफीद तरीका बताया है, वो दुआ है। दुआ अल्लाह ताला से लेने का ज़रिया है, यानी अल्लाह ताला से मांगने का ज़रिया है। दुआ के ज़रिए बड़ी बड़ी मुसीबतें टल जाती हैं। इंसान जब अल्लाह के हजूर हाथ उठाता है, उससे मांगता है, तो अल्लाह ताला उसकी दुआ ज़रूर कबूल करता है। शैतानी हमलों से भी पनाह मिलती है। दुआ बंदे और अल्लाह ताला के दरमियान राब्ते का सबसे मौसर ज़रिया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, तर्जमा, मैं हर दुआ करने वाले की दुआ कबूल करता हूँ जब भी वो मुझसे दुआ करे। दुआ एक इबादत है। रसूल अल्लाह खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ ही इबादत है। रसूल अकरम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो अल्लाह ताला से नहीं मांगता, अल्लाह ताला इससे नाराज़ होता है। हदीस से ये बात वाज़ेह होती है कि आदमी को अपनी सारी हाजतें यानी ज़रूरतें, ख्वाहिशें अल्लाह ताला ही से मांगनी चाहिए। यहाँ तक कि अगर जूते का तस्मा भी टूट जाए तो वो भी अल्लाह ताला ही से मांगे। अगर नमक की ज़रूरत हो तो वो भी अल्लाह ताला ही से मांगे। दुआ मांगना इंसान को हमेशा फ़ायदा पहुंचाता है। नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन कोई ऐसी दुआ करता है जिसमें कोई गुनाह की बात या कता रहमी ना हो, यानी दुआ में कोई गुनाह की बात ना हो। और कता रहमी कहते हैं ताल्लुक़ तोड़ना, रिश्तेदारों से राब्ता ख़त्म करना। अगर दुआ में कोई ऐसी बात ना हो तो अल्लाह ताला की तरफ से इसको 3 चीज़ों में से कोई एक चीज़ ज़रूर अता होती है। जो मांगा हो वही इसको अता कर दिया जाता है। इसकी दुआ को आखिरत के लिए ज़ख़ीरा कर दिया जाता है, या आने वाली कोई मुसीबत और तकलीफ़ इसकी दुआ के बाइस रुक जाती है। यानी अल्लाह ताला इंसान की हर दुआ सुनता है और उसे कबूल फरमाता है। या तो उसको वो चीज़ अता कर दी जाती है, या उसकी दुआ को आखिरत के लिए रख लिया जाता है। आखिरत में वो चीज़ उसको दी जाएगी जो दुनिया की चीज़ से बहुत बेहतरीन होगी। या अगर वो दुआ उसके हक़ में बेहतर नहीं है तो उसके बदले में उसकी कोई मुसीबत या तकलीफ़ है जो टल जाएगी। दुआ की कबूलियत और आदाब। दुआ मांगने से पहले हमें अल्लाह ताला की हम्द सना बयान करनी चाहिए। हम्द सना कहते हैं अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करने को। दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। दुआ के आखिर में भी दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। दुआ के शुरू और आखिर में दुरूद शरीफ पढ़ने वाले की दुआ कबूल होती है। दुआ जब भी मांगी जाए तो पूरे यकीन और उम्मीद से मांगी जाए कि अल्लाह ताला इसको ज़रूर कबूल फरमाएगा। दुआ आजिज़ी और इनकसारी से करनी चाहिए। अल्लाह ताला का इरशाद है, अपने रब से गिड़गिड़ाते हुए और चुपके चुपके दुआ मांगो। अगर मुमकिन हो तो दुआ किबला रुख होकर और बावजू होकर मांगनी चाहिए। किबला रुख होकर यानी खाना काबा की तरफ मुँह करके मांगनी चाहिए। रिश्तेदारों से कता ताल्लुकी करने वाले और हराम खाने वाले की दुआ कबूल नहीं होती। कता ताल्लुकी करना यानी ताल्लुक ख़त्म करना, राब्ता ख़त्म करना। दुआ की कबूलियत के बारे में जल्दबाजी से काम नहीं लेना चाहिए। हमारा काम दुआ मांगना है। अल्लाह ताला जब चाहेगा और जैसे चाहेगा दुआ कबूल फरमा कर अजर अता फरमा देगा। हमें सारी इंसानियत के लिए दुआ मांगनी चाहिए, यानी तमाम इंसानों के लिए दुआ मांगनी चाहिए, क्योंकि जो शख्स दूसरों के लिए दुआ करता है अल्लाह ताला इसकी दुआ को कबूल फरमाता है। दुआ सिर्फ जायज़ काम के लिए मांगनी चाहिए। नाजायज़ कामों के लिए दुआ मांगना सख्त गुनाह की बात है।
سب سے زیادہ جامع دعا قرآن مجید میں نازل ہونے والی اس دعا کو قرار دیا گیا ہے۔ ترجمہ: اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی کے مختلف مواقع کے لیے مختلف دعائیں سکھائی ہیں۔ ہمیں اپنی زندگی میں برکت کے حصول اور برائی سے حفاظت کے لیے ان دعاؤں کا خصوصی اہتمام کرنا چاہیے۔ ہمیں اپنے ایمان کی سلامتی، دنیا و آخرت میں کامیابی، ماں باپ کی زندگی، عافیت و تندرستی، مسلمانوں کی بھلائی، حفاظت، عزت اور ترقی کے علاوہ پاکستان کی سلامتی اور بھلائی کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے۔ سبق ہم نے پڑھا، اب اس کی مشق کرتے ہیں۔ درست جواب کا انتخاب کریں۔ نمبر 1، دعا کا لفظی معنی ہے، جواب ہے پکارنا۔ نمبر 2، مومن کا ہتھیار ہے، جواب ہے دعا۔ نمبر 3، دعا مانگنے کی بہترین کیفیت ہے، جواب ہے عاجزی۔ نمبر 4، دعا قبول نہیں ہوتی، جواب ہے حرام کھانے والے کی۔ نمبر 5، ہمیں دعا مانگنی چاہیے، جواب ہے ساری انسانیت کے لیے۔ مختصر جواب دیجیے۔ سوال نمبر 1، دعا کا کیا معنی ہے؟ جواب ہے دعا کے معنی ہے پکارنا۔ سوال نمبر 2، دعا کی فضیلت پر ایک آیت قرآنی کا ترجمہ لکھیں۔ جواب ہے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ترجمہ: میں ہر دعا کرنے والے کی دعا قبول کرتا ہوں جب بھی وہ مجھ سے دعا کرے۔ سوال نمبر 3، دعا کی فضیلت پر ایک حدیث کا ترجمہ لکھیں۔ جواب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن کوئی ایسی دعا کرتا ہے جس میں کوئی گناہ کی بات یا قطع رحمی نہ ہو تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو 3 چیزوں میں سے کوئی ایک چیز ضرور عطا ہوتی ہے۔ قطع رحمی ہوتا ہے تعلق ختم کرنا، رشتہ داروں سے رابطہ ختم کر دینا۔ جو مانگا ہو وہی اس کو عطا کر دیا جاتا ہے۔ اس کی دعا کو آخرت کے لیے ذخیرہ کر دیا جاتا ہے، یا آنے والی کوئی مصیبت اور تکلیف اس کی دعا کے باعث رک جاتی ہے۔ سوال نمبر 4، دوسروں کے لیے دعا مانگنے کا کیا فائدہ ہے؟ جواب ہے جو شخص دوسروں کے لیے دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ سوال نمبر 5، دعا کس یقین کے ساتھ مانگنی چاہیے؟ جواب ہے دعا جب بھی مانگی جائے تو پورے یقین اور امید سے مانگی جائے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ضرور قبول فرمائے گا۔ تفصیلی جواب دیجیے۔ سوال نمبر 1، قرآن و سنت کی روشنی میں دعا کی فضیلت و اہمیت بیان کریں۔ جواب ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ضروریات کے پورا کرنے کا جو سب سے زیادہ کارگر طریقہ بتایا ہے، کارگر یعنی مفید اور مؤثر، وہ دعا ہے۔ دعا اللہ تعالیٰ سے لینے کا ذریعہ ہے۔ دعا کے ذریعے بڑی بڑی مصیبتیں ٹل جاتی ہیں، شیطانی حملوں سے بھی پناہ ملتی ہے۔ دعا بندے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان رابطے کا سب سے مؤثر ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ترجمہ: میں ہر دعا کرنے والے کی دعا قبول کرتا ہوں جب بھی وہ مجھ سے دعا کرے۔ دعا ایک عبادت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دعا ہی عبادت ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جو اللہ تعالیٰ سے نہیں مانگتا اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتا ہے۔ دعا مانگنا انسان کو ہمیشہ فائدہ پہنچاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن کوئی ایسی دعا کرتا ہے جس میں کوئی گناہ کی بات یا قطع رحمی نہ ہو تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو 3 چیزوں میں سے کوئی ایک چیز ضرور عطا ہوتی ہے۔ جو مانگا ہو وہی اس کو عطا کر دیا جاتا ہے۔ اس کی دعا کو آخرت کے لیے ذخیرہ کر دیا جاتا ہے، یا آنے والی کوئی مصیبت اور تکلیف اس کی دعا کے باعث رک جاتی ہے۔ سوال نمبر 2، دعا مانگنے کے آداب تحریر کریں۔ جواب ہے دعا مانگنے سے پہلے ہمیں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرنی چاہیے۔ حمد و ثنا یعنی اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرنا۔ درود شریف پڑھنا چاہیے۔ دعا کے آخر میں بھی درود شریف پڑھنا چاہیے۔ دعا جب بھی مانگی جائے تو پورے یقین اور امید سے مانگی جائے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ضرور قبول فرمائے گا۔ دعا عاجزی اور انکساری سے کرنی چاہیے۔
اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اپنے رب سے گڑ گڑاتے ہوئے اور چپکے چپکے دعا مانگو۔ اگر ممکن ہو تو دعا قبلہ رخ ہو کر اور باوضو ہو کر مانگنی چاہیے۔